वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हमारा सेगमेंट है करंट अफेयर्स और इस वक्त जो हालात हैं सबके सामने हैं। महंगाई का जिन बेकाबू है, चाहे वो डॉलर हो, चाहे सोना हो, चाहे वो इस वक्त खुराक हो, चाहे पेट्रोल हो, हर चीज़ ऊपर की तरफ जा रही है। और इस महंगाई में किसी को ये समझ नहीं आ रही है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होने वाला है और कौन बचाएगा, कैसे बचाएगा। किसी के पास रोड मैप तक नहीं है। कर्जे पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। पहले हम कर्जे लेते थे इसलिए कि हम कर्ज वापस कर सकें, अब कर्ज इसलिए लेते हैं ताकि हम सिर्फ उनका सूद चुका सकें। तो आइए इस सिलसिले में हमारे साथ सबसे पहले जो मेहमान मौजूद है उनका नाम है अच्छू रॉकेट और वो रिक्शा चलाते हैं और रिक्शा यूनियन के वोटर हैं। तो वेलकम टू द शो जी। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत थैंक यू जो जो इन्हों का मुंह ना अच्छू किल होना चाहिए। अच्छा अच्छू साहब, आप बताइए, महंगाई ने आपको बहुत तंग किया हुआ है? भाई मैं इधर बैठा, ਤੁਹਾਡਾ सेंटर आउट है। भाई आप उधर ही बैठे हैं, वो चीट करना होता है यार, शर्म तो नहीं होती? पढ़ा लिखा हो गए, लोगों ने चीट करना। अच्छा मैं दूसरे मेहमान का आपसे तारुफ करा दूं। हमारे साथ हैं जी, हैं? आपने इनको बुला लिया लेकिन जबान का क्या करेंगे? नाजरीन मेरे दूसरे मेहमान हैं आंटी गवर्नमेंट। ये बिक गई है गवर्नमेंट। बस गवर्नमेंट में कुछ नहीं, ये सारे मिलकर बस प्लीज बस आंटी हो गए सारे ये। आंटी आप इस वक्त लियारी स्टूडियो से अंदर रहिए। वो पागल बना रही है सारे हमें। सुन रहे हो तुम? ये तोड़ दूंगी मैं। और देख लो ओए, कराची बैग दे धुप सड़ी भी हिलाउंदा ही है। तीसरे मेहमान हमारे साथ हैं इकोनॉमिक हिटमैन प्रोड्यूसर साहब। अच्छा जी, माहिर मईशत हैं और पाकिस्तान की मईशत पे बहुत गहरी निगाह रखते हैं। हिटमैन, आप पाकिस्तान की गुर्बत पर निगाह रखते हैं? मैं रखता हूं या नहीं, टू बी और नॉट टू बी, दैट इज द क्वेश्चन। बात यह है कि मुझसे यहाँ की गुर्बत देखी नहीं जाती। मैं ये सुनता हूं कि लोग बहुत गरीब हैं, दिल मेरा ना सॉरी क्यों हो जाता है। तो आप क्या करते हैं फिर? पाकिस्तान आता ही नहीं। आप ये इतना दूध और खा क्या रहे हैं आप? सर मैं काजू खा रहा हूँ और दूध इसलिए पीता हूँ कि मुझे अमीरों वाली एक बीमारी है। तो इसी तरह थोड़ी देर बाद नोट करना क्या कि काजू खांदा खांदा ना हाथ खोल भी दिंदा। अच्छा गरीब आदमी है ना, इसे पता नहीं कोट में जेब भी होती है। आंटी गवर्नमेंट आप जरा पीछे होके बैठे हैं। पीछे होके कैसे बैठूं? अमीर आदमी ही अमीर आदमी से बात करता है। हमारे जज्बात का तो किसी को एहसास ही नहीं है। तो मुझसे बात करो या तोड़ दूंगी मैं। बस आंटी हौसला। सारे एक है, कोई गरीब कोई अमीर नहीं। अब एक ही विंडो में सारे हैं। एक विंडो में कहा है? तुम लाहौर बैठे हुए, मैं लड़काने बैठी हूँ, बकवास कर रहे हो। गरीब का बेड़ा गर्क हो रहा है, यकीन करें हम बहुत तंग है। इर्दा फड़ाई तेरी मेरी बहन नहीं, मेहरबानी यार। अब देखें मेरी बात सुने, अब आप लोग स्क्रीन से बाहर नहीं आएंगे। अच्छा प्लीज अंदर रहें, फिर लोगों को पता चल जाता है ऐसे। अच्छा बात मैं ये करना चाह रहा था कि जब मिफ्ता साहब आए थे तो उन्होंने 45 दिन जाया किए ये सोचने में कि IMF के पास जाना या नहीं जाना। तो ये जो लैप्स आया है 45 दिन का, 1.5 माह का, क्या उसकी वजह से आज जहां हम खड़े हैं IMF की नजर में वहां इसलिए खड़े? देखो जी, ग्वाल मंडी में 3 घंटे खलोता रहा रक्षा लेके। एक सवारी आई है पीछे बैठी है, वो कहती जी मैं पार्टी जाना है। मैं बिचों दी पाया, यकीन करो सड़क ते रश है ना। इसमें मिफ्ता कहाँ है? वो पीछे बैठा है। अच्छा आपसे मैं सवाल कर लेता हूं। तो इसहाक डार साहब ने जो कहा था कि आई डोंट केयर, वहां से लेकर आई केयर द मोस्ट तक, ये जो सफर था, इस दौरान क्या क्या गलतियां हुई हैं उनसे? क्या? ये रिक्शे वाले से मेरा सवाल है कि महंगाई तो है ठीक है, मगर ये लोग भी कुछ कम नहीं करते। जितना किराया टैक्सी वाले लेते हैं ना, उतना ही किराया ये भी ले रहे हैं। बहुत फर्क होता है दोनों की राइड में। जवाब दें जी इसका। देखो जी, जो कहना जी 2 मिनट इतने बैठो आ रहा है, ये 1.5 घंटा मैंने कहती इधर ही खड़े हो, मैं आ रही हूँ। 3 घंटे लंडे च लग जाते, मैं किधर। मैं आपके साथ कभी गई भी नहीं हूँ। जेड़ा गया नहीं होता फिर किसी ने गल नहीं करता। अच्छा मुझे ये बताएं कि इस साल जो बजटेड है वो 7,500 अरब जो है हमने सूद में देना है। आपके ख्याल में आंटी ये रियलिस्टिक है या ये और बढ़ जाएगा? जैसे पिछले साल 3900 से 5800 पे चला गया। 7.5 ये क्या कर रही हैं आप? बफरिंग कर रही हूँ। यही सवाल मेरा आपसे है जी। सर ये क्या 7500 अरब आपको रियलिस्टिक लगता है या और बढ़ जाएगा? सर मैंने 7,000 अरब की एक स्टील इंडस्ट्री लगाई ताकि गरीबों को कारोबार मिले। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि मुल्क से सारे भाग रहे हैं, बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं और आप यहाँ इंडस्ट्री लगा रहे हैं। आपको तो मेरा सलाम है सर। थैंक यू सर। तो आपने ये हौसला कर कैसे लिया? किस जगह लगा रहे हैं आप? जबले जैस। क्या? वो तो मुत्तहिदा अरब अमारात में जी, दुबई के सेंटर में है जी। बिल्कुल वहां लगा रहे हैं जी सर। तो आप बात पाकिस्तान की क्यों कर रहे हैं फिर? यार दुख पड़ा है ना सर यहाँ का।
اچھا آپ بتائیں کہ آپ کی روزمرہ کی زندگی میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ جی ڈی پی کا ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ریشو ہے وہ بہت خراب ہو چکا ہے, بہت کم ہو چکا ہے, اس کو بڑھانے کا کیا طریقہ ہے؟ دیکھو جی ساس میری سگریٹ پیندی ہے, میں انہوں 20 باری سمجھا. سگریٹ مہنگی ہو گئی, پیٹرول مہنگا ہو گیا, نہ بندہ گھوم سکتا ہے. لگے سگریٹ سے, آپ کو کیا لگے سگریٹ؟ نہ بندہ گھوم سکتا ہے, نہ صحیح سے جھوم سکتا ہے. سر اچھا آنٹی گورنمنٹ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, فسکل آپریشنز ڈیڈ ہوئے ہوئے ہیں جب سے یہ قائم مقام گورنمنٹ آئی, تو آپ کے خیال میں کیا کرنا چاہیے ان کو؟ کبھی آپریٹ نہیں کروایا, سارے نارمل ہوئے ہیں. آنٹی لیکن آپ کے بچے کتنے ہیں؟ جی 24 ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. آنٹی تسی بھی اکانومی چ اضافہ کرو, تسی محلے چ کرن دے. اس ملک دے حالات نہیں بدل سکتے, یقین کرو ہر بندہ پریشان ہے. میں گھروں کام تے نکلیا, میرا بوئے چ ہاتھ آ گیا, میری چیخاں نکل گیا. اس کا پاکستان کی اکانومی سے کیا تعلق ہے؟ یقین کریں مجھے 4 دن نیند نہیں آتی, اتنی پریشانی ہے مجھے. میرے جیسے لوگ صاحب حیثیت لوگ بھی تنگ ہے سر غربت کے ہاتھوں. کیا غربت؟ مجھے جب میرے لاہور کی فیکٹری والے مینیجر نے کال کر کے بتایا کہ 4 مہینے سے جو آپ نے تنخواہیں نہیں دی نا مزدوروں کو, مزدور بڑے تنگ ہیں. 4 دن نہیں سو پایا سر. یار آپ نے خود تنخواہ تو دے دیں تنخواہیں ان کی. وہ سر یو ایس میں فیکٹری لگا رہا ہوں نا, وہاں چاہیے پیسے. یار زیادہ بچے خوشحالی کی علامت ہوتے ہیں. پہلے بچے پہ میں نے فریج لیا تھا, دوسرے بچے پہ میں نے ڈیپ فریزر لے لیا تھا. پتہ نہیں گورنمنٹ تینوں دے جاندی, سانوں نہیں دے رہی. تیسرے بچے پہ میں نے سونے کا سنک لگایا تھا باتھ روم میں. چوتھے بچے پہ میں نے اپنے گھر کی چھت ڈلوائی تھی. 5ویں بچے پہ میں نے صوفے کروائے تھے. ایسے ہی بچہ آتا ہے تو کیا ہوتا ہے ایسا کہ آپ کا پیسہ آ جاتا ہے؟ میں وہی تو سمجھا رہی ہوں, خوشی کی علامت ہے, برکت ہوتی ہے زیادہ بچوں سے. ارزا کو تو یہ خاص طور پہ میں بات سمجھاتی ہوں. اس ملک تے رحم کرنا چاہیے, آبادی بہت ہو گئی ہے. میرے والی دیکھو کتنے بچے ہیں آپ؟ 8 بچے تھے بس. آپ 8 کے 8 بچوں کو تعلیم دلوا رہے ہیں؟ ہاں جی ہاں جی. کہاں پہ؟ جدو میں جانا گھر کچھ نہ کچھ پڑھتے ہوندے منہ. میں آج اتنا امپورٹنٹ شو کرنا چاہ رہا تھا, اتنا امپورٹنٹ سیگمنٹ. پروڈیوسر صاحب آپ نے کون سے لوگ لا دیے ہیں؟ غربت کو ان سے بہتر نہیں کوئی. ہاں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, کوئی نہیں جانتا. دیکھیں میں بہت سے حقائق عوام کے سامنے رکھنا چاہتا تھا, جس میں چاہوں گا آپ بھی اس میں ذرا پارٹیسپیٹ کیجئے گا کہ 2008 میں جو ہم پہ قرضہ تھا وہ 490 ارب روپے تھا. آج 2023 آ گیا, ہم نے قرض واپس بھی کیا ہے, ہم نے سود بھی واپس کیا ہے, ہم ابھی ڈیفالٹ نہیں کیے. آج 62,000 ہے. 490 سے 62,000 ارب روپے آج ہم پہ قرضہ ہے. اور پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ آئی تھی انہوں نے آ کے جو قرض لیا تھا وہ 18 سے 18,500 ارب کا قرض صرف اپنے 3 سال کی گورنمنٹ میں انہوں نے لے لیا تھا. اس کے بعد جو گورنمنٹ آئی ہے اس نے 14 ماہ کے اندر 18,500 ارب کا قرضہ لے لیا ہے. ہم اتنا قرضہ لے چکے ہیں کہ جس کا عوام کو بتایا نہیں جاتا. اور آپ کو جو پکچر دکھائی جا رہی ہے حقیقت میں وہ پکچر نہیں ہے. یہ جو آپ کو ڈالر بھی دکھایا جا رہا ہے یہ حقیقت نہیں ہے. جو آنے والے حالات ہیں اس کے حوالے سے کوئی آدمی جو کہتے ہیں ریاست بچانے آئے ہیں, یہ سیاست بچا کے چلے گئے. اگر ریاست بچانا ہوتی, بلکہ میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا اچھو صاحب کہ شہباز شریف صاحب نے ہی کہا تھا کہ ہم ریاست بچانے آئے ہیں, سیاست بچانے نہیں آئے, اور 85 اراکین کی کیبنٹ بنا لی. دیکھو جی گل سنو میری, میں تے گھر جا کے نا میرے بچے کو چیز منگڑ, میں انہوں نے چپیڑا مارنا. یار اس میں شہباز شریف کہاں ہے؟ میں کہ تسی کھان پین دیو تے IMF نو قرضہ تڑے پیو نے دینا. میرے بندا جو ڈیل رکشے لینا ہوئے گی. میرے چھٹے بچے پہ میں نے نئی کیبنٹ لے لی تھی. سر ایک نظم لکھی ہے میں نے مہنگائی کے حساب سے, وہ آپ کو سنا. جی سر وہ ہے کہ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل سٹار ہاؤ آئی ونڈر واٹ یو آر. اس میں مہنگائی کہاں ہے؟ Up above the world so high, like a diamond in the sky. تو اس میں مہنگائی کہاں ہے؟ مہنگائی تو نہیں ہے اس میں. ڈائمنڈ کوئی سستا ہوتا ہے. ہاں یہ بھی بات صحیح ہے, لیکن اس وقت ہمیں ڈائمنڈ کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت ہمیں ایسے اذہان کی ضرورت ہے, ایسے ذہنوں کی ضرورت ہے, ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو ڈائمنڈ کی طرح کام کریں اور اس ملک کو اس مہنگائی کے طوفان سے نکال لیں. اور اس کو نکلنے میں بہت زیادہ وقت نہیں لگے گا, صرف ہم بدلیں گے تو سب بدل جائے گا. اس کے لیے بڑے آسان کلیے ہیں, بڑے آسان نسخے ہیں, لیکن کوئی کرنا نہیں چاہتا. آپ پرائیویٹائز کریں چیزوں کو. عوام کو میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں کیونکہ وجہ یہ ہے کہ آپ ہی کسی نہ کسی طرح بازو مروڑ کے یہ کام کروا سکتے ہیں اپنے نمائندوں سے. اور کام کرنے کا یہ ہے کہ آپ نوٹ کریں کہ آپ کے ملک میں اس وقت سب سے جو سستی چیز ہے نا وہ سیل فون کی کال ہے. ہر آدمی کے پاس ہے,
चाहे वो सड़क पे बैठा है और चाहे वो किसी महल में बैठा है, हर आदमी कॉल अफोर्ड कर रहा है, इंटरनेट अफोर्ड कर रहा है। उसकी वजह ये है कि प्राइवेट कंपनीज आई हैं, जब हमने उसको प्राइवेटाइज किया है तो हर आदमी के हाथ में सेलफोन आ गया है। आप यही सोचें कि अगर बिजली के निज़ाम को हम प्राइवेटाइज कर देंगे तो हर आदमी उसको अफोर्ड कर सकेगा। जब मुकाबले की फिजा पैदा होती है तो रेट नीचे आते हैं। जब मोनोपली रहती है, आप दुनिया में कहीं भी चले जाएं, अगर कोई ऐसी प्रोडक्ट है जो एक ही आदमी बेचता है, उसकी मोनोपली है, तो अपनी मर्जी के रेट पे देता है। इसी तरह आप इन चीजों को अगर प्राइवेटाइज कर देंगे, आपको गैस भी सस्ती मिलेगी, आपको हर चीज सस्ती मिलेगी। क्यों? उसकी वजह यह है कि जो ये बिजनेसेस चला रहे हैं, हुकूमत के जो कारोबार चला रहे हैं, वो लोग तनख्वाह लेते हैं और पेंशन लेते हैं, और उनके बाद उनकी फैमिलियां पेंशन लेती हैं, उनको गाड़ियां मिल जाती हैं। फिक्र उसको होती है जिसकी जाती दुकान होती है। तो अगर हमें इस मुल्क को आगे लेके जाना है, चीजों को प्राइवेटाइज करें, लोगों को चलाने दें। हुकूमत का काम ही नहीं है वो कारोबार चलाए। आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट सेगमेंट में, हमारे साथ रहिएगा। दानिश भाई, आपके नेल्स बहुत ऑन पॉइंट लग रहे हैं। बस आरजू, आजकल तुम्हें इम्प्रेस करने के चक्रों में ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦਾनिश ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਦੇਖੋ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮਜ਼ਾਕ, ਉਹਦੇ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਗੋਡੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਹੀ ਲੱਗੇ।